बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरगला टीवी न्यूज़ चैनल। सबसे पहले हस्बे रवायत आपसे एक गुजारिश के हमारे जो नए देखने वाले दोस्त हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोज़ जो हैं वो बर वक्त आप तक पहुँच सकें। और अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें और शेयर कर दें दोस्तों तक ताकि थोड़ी व्यूशिप जो है वो हमारी बढ़ जाए। तो आज का जो वीलॉग है वो है वही जो हम हर हफ्ते करते हैं कि मुतवक्का जो इलेक्शन रिज़ल्ट हैं उस हवाले से। और हो सकता है कि ये वीडियो जब एडिटिंग वगैरह करके आप तक पहुँचे तो बिल्कुल जो है ना इलेक्शन सुबह इलेक्शन की तारीख हो तो ये पहुँचे या एक आध दिन रह जाए। तो बहरहाल इलेक्शन का जो मुहिम है वो कैंपेन अपने आखिरी मराइल में है। तो मुतवक्का इंतखाबी नताइज में एक से ज़ायद मंजरनामे बन सकते थे। ठीक है जी, अगर यानी इमरान खान इलेक्शन कैंपेन का हिस्सा होते ज़ाहिर है मंजर ही बदल जाना था, लेकिन इनके बगैर तहरीक इंसाफ इंतखाबी अमल का हिस्सा होती तो तब भी मंजरनामा कुछ और होता, ये सूरत हाल ना होती। लेकिन अब तहरीक इंसाफ भी नहीं है, खान साहब भी नहीं है और तहरीक इंसाफ का निशान भी नहीं है। और चौथी बात कि उन्हें इलेक्शन कैंपेन चलाने की भी इजाज़त नहीं दी गई और एंड तक वो बेचारे कुछ जलसा जुलूस रैली वगैरह करता के कारण मीटिंग भी वो नहीं कर सके। तो इस सूरत में उनके आज़ाद जो कैंडिडेट्स हैं वो हर एक को अलग अलग निशान मिला है। उसके अंदर कौमी वाले को अलग मिला है, सूबाई वाला जो नीचे है वो अलग मिला है। ठीक है जी। तो अच्छा, इसके साथ अब क्या हुआ है कि इलेक्शन से एक हफ़्ता पहले ही आप कह सकते हैं कि खान साहब को भी सज़ा हो गई, शाह महमूद कुरैशी साहब को भी सज़ा हो गई, बुशरा बीबी को भी जो है वो सज़ा हो गई। और फिर हो सकता है जब तक ये वीडियो आप तक पहुँचे तो तोशा खाना केस में भी खैर सज़ा हो गई। तो जो अल्लाह आपका भला करे, इद्दत वाले निकाह वाला केस जो है उसके अंदर भी जो है वो सज़ा सुना दी जाए। लेकिन अपने तईं जो बंदे ये सारा कुछ कर रहे हैं ना, उन्हें अंदाज़ा नहीं है कि उनके इन जितने सब कुछ हो रहा है ना इससे बैकफायर हो रहा है। आप ये देखें कि जो जिस तरह ये हो रहा है उसके साथ साथ मैं मकसद जो अपने मुख्तलिफ दोस्तों से बात करता हूँ, जो गली महल्ले में देखता हूँ, तो तहरीक इंसाफ का जो वोटर है वो जैसे जैसे ये चीज़ें होती जा रही हैं वो चार्ज होता जा रहा है। आप यकीन करें कि अगर मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, तहरीक इंसाफ को फ़र्ज़ करें बल्ले के साथ इलेक्शन लड़ने की इजाज़त होती तो शायद उनका वोटर इतना चार्ज ना होता, शायद उनका वोटर घरों से ना निकलता। लेकिन अब वो चार्ज हो गया हुआ है वोटर, वो कहता है कि नहीं यार कुछ भी कह लें। कुल्ली तौर पर जो है मकसद ये सूरत हाल नवाज़ लीग के हक़ में नहीं जा रही। क्यों कि जो कुछ हो रहा है ना, अब वो तहरीक इंसाफ का वोटर है या सपोर्टर है या जो हामी है वो क्या सोच रहा है, वो ये कह रहा है कि जी ठीक है नवाज़ लीग ये नहीं कर रही, लेकिन उसकी सोच ये है कि ये सारा कुछ नवाज़ लीग की फरमाइश पे हो रहा है और इसकी बेनिफिशरी नवाज़ लीग है। तो बेनिफिशरी चूँकि नवाज़ लीग है लिहाजा वो अपना वोट जो है वो चार्ज होके वो जो है ना वो डालेगा। अच्छा, अंदरूनी खबरें जो हैं कि तमाम तर मुतवक्का जो अपने मौजू की तरफ आ जाते हैं कि तमाम तर रुकावटों के बावजूद, तमाम तर जो मुश्किलात हैं उनके बावजूद तहरीक इंसाफ जो है वो 35 से 50 नशिस्तें जो हैं वो मुल्क भर से लेने की पोजीशन में है। और अगर फ़र्ज़ करें कि इतनी नशिस्तें वो ले लेती है तहरीक इंसाफ तो ये उसकी बहुत बड़ी जो है वो फतह तस्वर की जाएगी। ठीक है जी। और नवाज़ लीग इतना कुछ करने के बावजूद कि उसका कोई अपोनेंट है ही नहीं है, ठीक है, क्योंकि सिंध के अंदर से वो नहीं लड़ रही, बलूचिस्तान में वो नहीं, खैबर पख्तूनख्वा में भी थोड़ा बहुत उसको 6-7 सीटें बिल्कुल वो मिलने की चांस हैं, लेकिन असल जो है वो पंजाब है। तो इतना कुछ करने और पंजाब के अंदर उसका कोई अपोनेंट नहीं है, ठीक है, इतना कुछ करने के बावजूद भी वो 70+ बड़ी मुश्किल से 70+ लेने की पोजीशन में है। हाँ 1-2 का 4 हो तो वो एक अलग चीज़ है, इसमें से सिंध में से उसको कोई सीट नहीं मिलने वाली। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो दावा कर रही है कि मैं मकसद 47+ लेके जाएंगी, लेकिन आई थिंक कि 40+ वो यकीनन लेके जाएगी। 40 to 45 के अंदर वो सिंध से सीटें लेके निकलेगी जो अपना उसका होम ग्राउंड है। उसके बाद बलूचिस्तान से 4 से 5 सीटें लेके निकलेगी, खैबर पख्तूनख्वा से वो लेगी, यानी वो पंजाब से भी लेगी। इस करा के उसकी टोटल जो है वो समझें कि 60+ हो जाएंगी। या अगर
اگر تھوڑی سی ویو چل گئی تو 65 پلس بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی جو ہے نا وہ ہو سکتی ہیں۔ استحکام پارٹی جو ہے وہ سمجھیں 10 سیٹوں تک محدود رہے گی، لیکن ایک حسن ظن کا کرتے ہوئے اسے آپ کہہ لیں کہ اگر بہت زیادہ اس نے اگر جدوجہد کی اور جناب کر لیا تو شاید 15 لے جائے، اس سے زیادہ نہیں، ورنہ وہ 8-10 سیٹوں تک محدود ہے۔ متحدہ قومی موومنٹ جو ہے 6 سے 8 سیٹیں کہہ لیں کہ 7 پلس، اس سے زیادہ وہ نہیں۔ باقی جماعت اسلامی، JUI، ANP، پرویز خٹک ہے، آفتاب احمد شیرپا، GDA اختر مینگل اور باب پارٹی جو ہے اپنے پاکٹس میں سے 1-2 جو ان کی ہے وہ لے کے جائے گی۔ پنجاب کے اندر جو پوزیشن اس وقت بن رہی ہے، اتحادی گورنمنٹ بنے گی، کوئی جماعت شاید سادہ اکثریت نہ لے سکے، جس میں 2 سے زیادہ جماعتیں بھی ہو سکتی ہیں، اس لیے کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ 2 جماعتیں مل کر بھی حکومت بنانے کی یعنی 51% ووٹ نہ لے سکیں اور سادہ اکثریت تک نہ آ سکیں۔ ہم جماعتوں کا مقصد نام نہیں لے رہے، اور پھر وہی میں کہوں گا کہ اس سارے سنیریو کے اندر بہت زیادہ کاؤنٹ کرتا ہے تحریک انصاف کا ووٹر کا، اگر وہ نکل آتا ہے تو ورس سنیریو بھی سب کے لیے جو ہے نا ہو سکتا ہے۔ اور یہاں پہ بلاول بھٹو زرداری نے جس طرح کہا کہ وہ نواز لیگ کے ساتھ اور تحریک انصاف کے ساتھ اتحاد نہیں کریں گے گورنمنٹ میں، اور یہ تحریک انصاف بھی کہہ چکی ہے کہ شاید وہ نہ کرے، تو یہ جو نتائج آنے ہیں اس کے بعد اگر پاکستان پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف اتحاد نہیں کرتے تو پھر پیچھے جو ہے نواز لیگ اور پھر وہی چوچو کا مربع ہے کہ جس طرح میں نے کہا کہ استحکام پارٹی بھی 8-10 سیٹوں سے زیادہ نہیں لے سکتی، متحدہ بھی اتنی ہے، پھر باب پارٹی، یہ ساری کی ساری پھر جو ہے نا 10 پلس جو ہیں وہ اس سے گورنمنٹ بنے گی۔ اور اگر اس طرح اتحادی گورنمنٹ بنتی ہے 10 پلس سیٹوں سے جماعتوں کے ساتھ، تو پھر ایک اور چیز ہے کہ پھر میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ وزیر اعظم کے امیدوار نہیں ہوں گے نواز لیگ کی طرف سے۔ پھر آپ یہ دیکھیں کہ میاں شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ وزارت عظمیٰ کے امیدوار ہوں گے، اور پنجاب کے اندر جو اتحادی گورنمنٹ بنے گی اس میں مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی جو ہیں وہ کینڈیڈیٹ ہوں گی اس صورت کے اندر، کیونکہ میاں نواز شریف صاحب صرف اس صورت میں وزارت عظمیٰ کے امیدوار ہوں گے کہ جب انہیں بڑی واضح اکثریت مل جائے گی، سادہ وہ دوسروں کے جو ہے نا محتاج نہ رہیں۔ ٹھیک ہے جی، تو آخر میں جو 2 باتیں ہیں کہ تحریک انصاف کا جو ووٹر ہے اس کی، یہ میں تحریک انصاف کے جو دوستوں سے ان کی اندر کی خبر ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس کے ووٹر کی پہلی ترجیح جو ہے، فرسٹ پریارٹی جو ہے وہ تحریک انصاف کا آزاد امیدوار ہوں گے، یقیناً یہ بات ہے، لیکن سیکنڈ پریارٹی جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی کے کینڈیڈیٹس کو ووٹ دینا ہے، اس لیے کہ اس کا اصل مقابلہ یا اصل حریف کہہ لیں وہ میدان کے اندر نواز لیگ ہے۔ ٹھیک ہے جی، اور اس کے علاوہ جو تحریک انصاف کے گو کے، جیسا میں نے ابھی کہا نا کہ وہ ابھی بیان یہی آ رہے ہیں کہ ہم اتحاد نہیں کریں گے، لیکن اس کے بعد ان کے آزاد امیدوار جو ہیں وہ اتحاد پاکستان پیپلز پارٹی اور ان کا ہو سکتا ہے۔ تو دیکھنا اب یہی ہے کہ جو ایک متوقع الیکشن رزلٹس ہیں وہ کیا آتے ہیں، الیکشن والے دن جو ہے وہ کم از کم اس دن ہی مقصد ایسے اقدامات نہ کیے جائیں، کم از کم اس دن تو لیول پلینگ فیلڈ کا جو ہے نا وہ مظاہرہ کر دیا جائے، تو نیکسٹ ویک جب کریں گے تو اس وقت تک یہ کم از کم اتنا پتہ چل جائے گا کہ رزلٹ کیا آ رہے ہیں اور کس جماعت کے پاس کتنی اکثریت آئی ہے، سادہ اکثریت ہے یا نہیں ہے یا کیا ہونا ہے۔ تو اس وقت تک کے لیے اجازت دیں، اگلے ویلاگ میں ملتے ہیں، اللہ حافظ۔